अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका वस्सहाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका वस्सहाबिका या रहमतल लिल आलमीन। खुशामदीद मेरे चैनल में तमाम मुसलमानों को। आज का मेरा मौजू है सखी और बखील के बारे में। माशाल्लाह से आज का मेरा मौजू बड़ा ही दिलचस्प होने वाला है, क्योंकि आज मैं आपको एक बहुत ही प्यारा वाक़या सुनाने वाली हूँ कि किस तरह अल्लाह ताला अपने बंदों का इम्तिहान लेता है और कौन अपने इम्तिहान में कामयाब हो जाते हैं और कौन अपने इम्तिहान में फ़ेल हो जाते हैं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा। जो चैनल में फ़र्स्ट बार है वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें और वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर लाजमी किया करें। कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार भी किया करें। तो आइए अपने मौजू की तरफ आ जाती हूँ। अनवारुल हदीस सफ़ा नंबर 224, बाब नंबर सखी और बखील के बारे में बाब है। अबू दाऊद की हदीस है। हज़रत अबू सैयद रदी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इंसान का अपनी ज़िंदगी के आयाम में यानी अपनी ज़िंदगी के दिनों में 1 दिरहम सदका करना मरने के वक़्त 100 दिरहम सदका करने से बेहतर है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। यानी कि आजकल के लोगों का रवाज हो गया है कि लोग क्या करते हैं, जवानी में ऊट पटांग हरकतें और अल्लाह ताला को याद नहीं करते, भूल जाते हैं, और जब बुढ़ापा आ जाता है तो तब अल्लाह ताला की तरफ रजू करते हैं, और फिर जब मौत का वक़्त करीब आ जाता है तो तब कहते हैं जी हमारा सदका दो, तो हमारी तरफ से ये करो, फ़लाँ करो, फ़लाँ करो। उनके लिए ये बात कह रही हूँ कि मेरे आका ने फरमाया कि अपनी ज़िंदगी यानी अपनी जवानी की ज़िंदगी में 1 दिरहम सदका करना मरने के वक़्त 100 दिरहम सदका करने से बेहतर वो 1 दिरहम है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तिरमिज़ी शरीफ की हदीस से मुबारका है। हज़रत अबू हुरैरा रवायत करते हैं कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सखी अल्लाह ताला से करीब है, जन्नत से करीब है, लोगों से करीब है और दोज़ख से दूर है, और बखील अल्लाह ताला से दूर है, जन्नत से दूर है, लोगों से दूर है और जहन्नम से करीब है। और जाहिल सखी खुदा के नज़दीक इबादत गुज़ार बखील से कहीं बेहतर है। ये बात बहुत ही ज़्यादा गौर करने वाली और समझने वाली बात है। बड़ी तवज्जो से आप इस बात को समझें और सुने कि जाहिल सखी खुदा के नज़दीक इबादत गुज़ार बखील से कहीं बेहतर है। यानी कि सखी अल्लाह ताला को बहुत ही ज़्यादा पसंद है, जो सखावत करता है, कंजूसी नहीं करता। और बखील उसे कहा जाता है ये बहुत ही ज़्यादा मतलब बखील हाथ को तंग करके रखता है और कंजूसी करता है। हालांकि उसे अल्लाह ताला ने बहुत ज़्यादा अता किया है, लेकिन वो फिर भी कंजूसी ही करता है। तो आइए तिरमिज़ी शरीफ की अगली हदीस। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ से रवायत है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मकार और बखील जन्नत में दाखिल ना होंगे और ना वो शख्स जो खैरात देकर एहसान जताए। अल्लाह ताला मुआफ़ फरमाए। अस्तगफिरुल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह। अगर हम किसी 1 रुपये की भी किसी की मदद करते हैं तो हमें उसका एहसान नहीं जताना चाहिए। 1 रुपये से लेकर करोड़ों रुपये तक। अगर अल्लाह ताला ने हमें तौफीक दी है तो हमने उसे दिया है। अगर अल्लाह ताला हमें अता ना करता तो हम कैसे किसी को देते। आजकल लोग क्या करते हैं, किसी को उधार दे दें तो बाद में एहसान जताते हैं, जता जता के उसे शर्मिंदा करते रहते हैं। या फिर अगर किसी ने अल्लाह के लिए किसी को कुछ दे दिया और बाद में उसके ऊपर ताने कसते रहते हैं, तो ऐसा काम बिल्कुल नहीं करना। आका सलातो व सलाम का फरमान है कि वो शख्स जन्नत में दाखिल नहीं होगा। अस्तगफिरुल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह। हज़रत अबू सईद, तिरमिज़ी शरीफ की हदीस है। हज़रत अबू सईद से रवायत है कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मोमिन में 2 बातें यानी कि बखील और बदखलकी जमा नहीं होती। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अल्लाह ताला हमें भी मोमिन में शामिल फरमाए। तो आपको मैं एक और बहुत ही प्यारा वाक़या सुनाने वाली हूँ। बुखारी और मुस्लिम शरीफ की हदीस मुबारक आपको सुनाऊँगी। हज़रत अबू हुरैरा रवायत करते हैं कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बनी इसराइल में 3 शख्स थे। ठीक है, बनी इसराइल में 3 शख्स थे। एक कोड़ी यानी जिसे कोढ़ की बीमारी थी, दूसरा गंजा यानी उसके सर पे बाल बिल्कुल नहीं थे, और तीसरा अंधा था। अल्लाह ताला ने इनका इम्तिहान लेना चाहा। देखिए, आपका भी इम्तिहान किसी वक़्त भी अल्लाह ताला ले सकता है, क्योंकि अल्लाह ताला अपने बंदों को परखता रहता है। ठीक है, तो देखिए किस तरह अल्लाह ताला अपने बंदों का इम्तिहान लेता है। अल्लाह ताला ने इन तीनों बंदों का भी इम्तिहान लेना और एक फ़रिश्ते को
ان کی طرف بھیجا انسان کے روپ میں۔ سب سے پہلے فرشتہ جو ہے وہ کوڑی کے پاس گیا جسے کوڑ کی بیماری تھی، اور اسے پوچھا تمہیں سب سے زیادہ کون سی چیز پسند ہے؟ اس نے کہا کہ اچھا رنگ، خوبصورت جلد اور اس عیب کا دور ہو جانا کہ جس کے سبب مجھ سے لوگ نفرت کرتے ہیں، یعنی جسے کوڑ کی بیماری ہو لوگ اس سے دور رہتے ہیں اور اس سے نفرت کرتے ہیں۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہ سن کر فرشتے نے اس کے جسم پر ہاتھ پھیرا اور اس کا کوڑ ختم ہو گیا اور اس کے جسم کا رنگ نکھر گیا اور خوبصورت ہو گیا۔ اس کے بعد فرشتے نے کہا کہ تجھ کو کس قسم کا مال پسند ہے؟ اس نے اونٹ کہا۔ تو اس فرشتے نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمانے کہ اس فرشتے نے اس کی خواہش کے مطابق اس کو حاملہ اونٹنیاں عطا کر دی، اور فرشتے نے اس کو یہ دعا دی کہ خدا تیرے لیے ان مال میں برکت رکھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمانے علی شان ہے کہ اس کے بعد فرشتہ گنجے کے پاس گیا اور پوچھا تجھ کو کون سی چیز سب سے زیادہ پسند ہے؟ اس نے کہا کہ خوبصورت بال اور اس عیب کا دور ہو جانا کہ جس سے لوگ مجھ سے دور رہتے ہیں اور نفرت کرتے ہیں، یعنی گنجا پن۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ فرشتہ نے اس کے سر پر ہاتھ پھیرا، اس کا گنجا پن دور ہو گیا اور خوبصورت بال اسے عطا کر دیے گئے۔ پھر فرشتے نے اس سے پوچھا کہ تمہیں کون سا مال پسند ہے؟ اس نے کہا کہ مجھے گائے پسند ہے۔ چنانچہ اس کی خواہش کے مطابق فرشتے نے اس کو حاملہ گائیں عطا کر دی، اور فرشتہ نے اس کو دعا دی کہ خدا تیرے اس مال میں برکت رکھے۔ سبحان اللہ۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس کے بعد فرشتہ اندھے کے پاس گیا اور پوچھا تجھ کو کون سی چیز سب سے زیادہ پسند ہے؟ اس نے کہا کہ مجھے میری آنکھیں، یعنی کہ میری بینائی اللہ تعالیٰ مجھے لوٹا دے تاکہ میں اس سے اپنی آنکھوں سے ہر چیز کو دیکھ سکوں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ فرشتے نے اس کی آنکھوں پر ہاتھ پھیرا اور خدا نے اس کی بینائی کو مرحمت یعنی واپس لوٹا دیا اور اسے دیکھنے کی قوت نصیب ہو گئی۔ پھر اس سے پوچھا گیا کہ تمہیں کس قسم کا مال پسند ہے؟ اس نے کہا کہ مجھے بکری پسند ہے۔ چنانچہ اس کو زیادہ بچے دینے والی بکریاں بھی عطا کر دی گئی، اور فرشتے نے اس کے لیے دعا بھی کر دی کہ خدا اس کے مال میں برکت رکھے۔ اب کوڑی اور گنجے کے اونٹوں اور گایوں سے جنگل بھر گئے، اور اندھے کی بکریوں کے بھی ریوڑ وادیوں میں نظر آنے لگے، یعنی بہت زیادہ ان کا مال ہو گیا۔ حضور فرماتے ہیں کہ اس کے بعد فرشتہ جو ہے وہ اس کوڑی کے پاس، یعنی ایک کوڑی کی شکل میں ہی، یعنی ایک ایسے انسان کی شکل میں جس کو کوڑ کی بیماری ہو، وہ فرشتہ بن کر اس شخص کے پاس آیا جسے پہلے کوڑی کی بیماری تھی، اور اسے کہا کہ میں ایک مسکین آدمی ہوں، میرا وسیلہ سفر، یعنی کہ جیسے کہا جاتا ہے کہ میری ہر چیز چوری ہو گئی ہے اور میں اب سفر میں ہوں، تو اب منزل مقصود تک پہنچنا خدا کی مہربانی یا پھر تیری مدد سے ہو سکتا ہے، بس میں تجھ سے اس کی ذات کا واسطہ دے کر جس نے تجھ کو اچھا رنگ اور اچھی جلد دی اور ایک اونٹ مانگتا ہوں تاکہ میں اپنی منزل مقصود تک پہنچ جاؤں۔ تو کوڑی نے کہا کہ میرے اوپر بہت سے حقوق ہیں اور میرے پاس گنجائش نہیں ہے کہ میں تمہیں ایک اونٹ دے دوں۔ تو استغفر اللہ، اتنے زیادہ اونٹ ہونے کے باوجود بھی اس نے انکار کر دیا۔ فرشتے نے اس کے جواب میں کہا کہ شاید میں تمہیں جانتا ہوں، تم وہی کوڑی ہو جس سے لوگ نفرت کرتے تھے اور تم فقیر تھے، خدا نے تمہیں اتنا مال دیا ہے، تم پھر بھی اللہ کے راہ میں ایک اونٹ نہیں دے سکتے۔ اس نے کہا کہ جی نہیں، یہ مال تو مجھے میری نسل بر نسل یعنی خاندان سے وراثت میں ملا ہے۔ فرشتے نے کہا کہ اگر تو جھوٹا ہے تو خدا تجھ کو پھر ویسا ہی کر دے جیسا تو پہلے تھا۔ اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پھر فرشتہ گنجے کی صورت میں اس گنجے کے پاس گیا اور پھر اس سے بھی وہی سوال کیا۔ تو اس گنجے نے کہا کہ میں تمہیں ان میں سے کچھ نہیں دے سکتا، میرے پاس گنجائش ہی نہیں ہے، یعنی کہ اس نے بھی انکار کر دیا۔ پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کے بعد وہ فرشتہ جو اندھے کے پاس آیا اور کہا کہ میں ایک مسکین آدمی ہوں اور مسافر میں ہوں، میرا سامان سفر جو ہے وہ چوری ہو گیا ہے، بس اب منزل مقصود تک پہنچنے کے لیے خدا کی مدد یا پھر تمہاری مدد سے ممکن ہے، تو میں تجھ سے اس ذات کا واسطہ دے کر جس نے تم کو دوبارہ یعنی بینائی دی ہے اور اس بکریوں کی اتنا بڑا یعنی ریوڑ تمہیں عطا کیا ہے، تو مجھے ایک بکری عطا کر دو تاکہ میں اپنے منزل مقصود تک پہنچ سکوں۔ تو اس اندھے نے یہ سن کر کہا کہ بے شک میں اندھا تھا، خدا نے میری بینائی مجھ کو واپس لوٹا دی اور مجھ پر احسان فرمایا،
बस तुझको जिस कदर चाहिए तू ले जा और जिस कदर तेरा जी चाहे तू छोड़ जा। कसम है खुदा की आज मैं तुझको तकलीफ़ नहीं दूंगा इस चीज़ को वापस करने की जो तू यहाँ से ले जाएगा। यानी कि उस शख्स ने कहा कि फरिश्ते से कि तुम यहाँ से जो मर्ज़ी ले जाओ और मैं खुदा की कसम खा के कहता हूँ कि मैं तुझको कभी तकलीफ़ नहीं दूंगा कि तुमने जो यहाँ से लिया है उसे वापस लौटा दो। फरिश्ते ने ये सुनकर कहा कि तू अपना माल अपने पास रख, तुम लोगों का इम्तिहान लिया जा रहा था, खुदा तुझसे राज़ी हुआ और खुश हुआ और तू अपने इम्तिहान में पास हुआ और तेरे दूसरे दोनों साथी खुदा ताला की नाराज़गी में गिरफ़्तार हो गए। अस्तग़फ़िरुल्लाह और अपने इम्तिहान में फ़ेल हो गए। तो मैं आपको आज इसी वजह से ये मैंने आपको बयान जो सुनाया है सिर्फ़ इसी मकसद के से कि आपका भी इम्तिहान किसी वक़्त भी लिया जा रहा हो सकता है, आपको नहीं इस बात का इल्म। तो बराए करम आप अल्लाह ताला के रास्ते में खर्च करते रहा करें और सोच दिल में यही रखा करें कि हमें सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह ताला ने अता किया है। हमारे पास अगर एक सुई से लेकर हज़ारों करोड़ों रुपए भी हैं ना तो वो सब अल्लाह ताला के दिए हुए हैं। अल्लाह ताला का हम पर एहसान है और उसे अल्लाह ताला के रास्ते में खर्च करते रहा करें ताकि हमारे रिज़्क़ में और ज़्यादा इजाफ़ा होता रहे। बहुत शुक्रिया। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कर दीजिएगा और शेयर करके अपने दूसरे दोस्त अहबाब तक पहुँचा दीजिएगा। कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इज़हार भी दीजिएगा।